पूरे पाकिस्तान को नज़र आ रहा है। मैंने तो आज से कोई 2 साल पहले बता दिया था कि कौम की आंखों का ऑपरेशन हो गया है, ठीक है, और कौम को नज़र आ रहा है। तो आज भारत एक तरफ आप देखें ना, इलेक्शन कमीशन इतना बाइख्तियार है कि वो तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस चला रहा है और जेल में जाके चला रहा है। इसे हटाया जाए क्योंकि ये इलेक्शन इसके होते हुए नहीं होने चाहिए, उसको आप BRO अपॉइंट कर देते हैं, तो उसकी क्या लॉजिक है? तो या तो ये बेबसी है या फिर ये ड्रामा है, दो ही चीज़ें हो सकती हैं। क्यों इलेक्शन कमीशन चाहता था कि ब्यूरोक्रेसी आप तब्दील करेंगे, तब्दील नहीं कर रहे थे। DC इस्लामाबाद वाला मामला था, इसी तरीके से लाहौर के कुछ और मामला थे, पंजाब के मामला थे, तो वहाँ से सपोर्ट नहीं मिल रही थी। तो फिर एक दरख्वास्त आई मियाँ अजीज़ुद्दीन काका। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 दिसंबर है और शहर इक़्तिदार से मैं हूँ सिद्दीक जान। इस वक्त हम मौजूद हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर। मेरे साथ असदुल्ला खान साहब मौजूद हैं और फ़हीम अख्तर साहब मौजूद हैं। फ़हीम अख्तर इलेक्शन कमीशन के सबसे बेहतरीन 2-3 रिपोर्टर्स में से एक हैं और बड़ी इलेक्शन कमीशन की दाई हैं, इलेक्शन कमीशन की दाई हैं और इलेक्शन कमीशन की बड़ी बड़ी खबरें बरे करते हैं। तो आज पहली बड़ी खबर आई है इलेक्शन कमीशन से। पहले उस खबर की तफसीलात दे लेते हैं, फिर उस पर असदुल्ला खान साहब का एनालिसिस लेंगे, मैं भी अपनी राय का इज़हार करूँगा। फ़हीम अख्तर साहब, आहद चीमा साहब को क्यों ओहदे से हटाने का हुक्म दिया गया है? ये एक बड़ी लंबी स्टोरी है। आपको पता है आहद चीमा साहब के पास जो ओहदा था वो ब्यूरोक्रेसी वाला था, कि वो पूरे पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी को देख रहे थे। ये एक बहुत बड़ा ओहदा था और ब्यूरोक्रेसी ही अगले आम इंतखाबात कराने जा रही है। जो काम आहद चीमा साहब ने करना था वो उन्होंने कर लिया है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आहद चीमा वगैरह के साथ मामला काफ़ी दिनों से गड़बड़ कर रहे थे। क्यों इलेक्शन कमीशन चाहता था कि ब्यूरोक्रेसी आप तब्दील करेंगे, तब्दील नहीं कर रहे थे। DC इस्लामाबाद वाला मामला था, इसी तरीके से लाहौर के कुछ और मामला थे, पंजाब के मामला थे, तो वहाँ से सपोर्ट नहीं मिल रही थी। तो फिर एक दरख्वास्त आई, मियाँ अजीज़ुद्दीन काका खेल हैं, खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले से उनका ताल्लुक है। ये बड़े सुने जाते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के बड़े करीबी हैं, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी होंगे, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी। उन्होंने दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वफाकी वज़ीर फवाद हसन फवाद, मुशीर आहद चीमा और वज़ीर आज़म के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं तौकीर शाह, उनको उहदे से हटाया जाए, क्योंकि अगर ये मौजूद रहते हैं तो साफ शफाफ मुनसिफाना इंतखाबात नहीं हो सकते। इन सब का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के साथ है। इलेक्शन कमीशन ने 2-3 समातें की और आज फैसला सुनाया और आहद चीमा को फौरी तौर पर उहदे से हटाने का हुक्म दे दिया, जबकि फवाद हसन फवाद का उन्होंने कहा कि 21 दिसंबर को हम दोबारा इसके ऊपर समात करेंगे और फिर फैसला करेंगे, जबकि तौकीर शाह साहब पहले ही इस्तीफा दे चुके। ठीक है। अच्छा ये बताएं कि साथ में एक और चीज़ आपसे पूछ लूँ कि कोई मैंने जो टिकट्स पढ़े उनमें कोई IG इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के वाले से भी जिक्र था, वो भी इसी केस में कौन का मामला है? इसमें कोई जिक्र नहीं हुआ, लेकिन इलेक्शन कमीशन इससे पहले जो है वो हुकूमत को कई दफ़ा कह चुका था कि आप डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को भी हटाएं और IG पुलिस इस्लामाबाद को भी हटाएं, लेकिन वो नहीं हट सके। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मुतअद्दिद मरतबा ऐसे समझें कि तहरीरी तौर के ऊपर हिदायत भी गई, हल्की अमेज़ हिदायत भी गई, लेकिन कुछ नहीं हुआ और बिलाखिर इलेक्शन कमीशन को उन्हीं को DRO इस्लामाबाद बनाना पड़ा। फ़हीम अख्तर साहब, आपने एक बात की कि आपकी बात से तासुर ये बन रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने आहद चीमा साहब को कहा कि आप ब्यूरोक्रेसी को तब्दील करें, उन्होंने नहीं किया, फिर एक दरख्वास्त आ गई। सर, इलेक्शन कमीशन ने तो निगरान हुकूमत जब आती है तो निगरानों की भी निगरानी इलेक्शन कमीशन ने करनी होती है। तो अगर ब्यूरोक्रेसी को तब्दील करना था तो इलेक्शन कमीशन को उसके हवाले से ऑर्डर करना चाहिए था। कोई बैक एंड पे कोई मैसेज तो नहीं करने होते ना, व्हाट्सएप पे या मिन्नत तरला तो नहीं करना होता। देखिए, ये ऐसे हिदायत थी जो तहरीरी तौर के ऊपर जाती रही है, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा गई है, और कम अज़ कम 3 तो इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन में समातें हुई हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस के लोगों को यहाँ पर तलब किया जाता रहा था, लेकिन वहाँ से रेजिस्टेंस आती थी। बैक एंड के ऊपर आहद चीमा हिसाब होते थे। मैं आपको अंदर की स्टोरी ये बता रहा हूँ कि आहद चीमा को हटाने की एक बड़ी वजह ये है कि इलेक्शन कमीशन जो ब्यूरोक्रेसी को तब्दील नहीं करवा सका कई इलाकों के कई शहरों में या कई इजला के अंदर, तो उसकी वजह पीछे आहद चीमा साहब थे। और आहद चीमा का पता आप क्यों है? आहद चीमा ज़ाहिर मुस्लिम लीग नून के बड़े करीबी हैं, शहबाज शरीफ के साथ बहुत उनका गहरा ताल्लुक है और उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए इंतखाबात कराने की फरमाइश की थी मुस्लिम लीग नून, उन्होंने पूरी करवा दी। अब आप इससे कह सकते हैं कि गोंगलू से मिट्टी झाड़ने वाली बात है, काम तो वो कर चुके हैं, DRO वो अपॉइंट करवा गए हैं। अब सिर्फ ये तासुर कमीशन ये कायम करने की कोशिश कर रहा है कि हम देखें फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा रहे हैं, हम न्यूट्रल हैं, हम ये। देखिए असद भाई, जो बात फ़हीम साहब कर रहे हैं, 17 अगस्त को इन्होंने हलफ उठाया था आहद चीमा साहब। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 4 माह हो गए हैं, पीछे इलेक्शन में 50 दिन रह गए। जैसे उन्होंने बताया कि ब्यूरोक्रेसी सारी उनके मातहत थी, मातहत से मुराद ये है कि उन्होंने फैसला करना था किसको तरक्की देनी है, किसको कहाँ लगाना है। ब्यूरोक्रेसी उन्होंने मर्जी से लगा दी, जो फील्ड सेट कर दी। और आज सिकंदर सुल्तान राजा साहब और इलेक्शन कमीशन ये तासुर देने के लिए कि हम बड़े इंडिपेंडेंट हैं, तो
جب 17 اگست کو انہوں نے حلف اٹھایا تھا درخواست نہ بھی آتی تو کیا الیکشن کمیشن کو اس وقت نہیں یہ کام کرنا چاہیے تھا؟ دوسری بات یہ بتائیں کہ کیا وہ جو آج سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کا جو اعلامیہ آیا ہے اس کو تھوڑا سا وہ کرنے کے لیے تاثر دینے کے لیے نہیں ہم جانبدار نہیں ہم غیر جانبدار ہیں، اس لیے یہ سارا کچھ کیا گیا؟ دیکھیں الیکشن کمیشن کی آپ بے بسی دیکھیں نا کہ وہ ایک ڈی سی کے بارے میں بار بار خط لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ڈی سی کو عہدے سے ہٹایا جائے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد اسی ڈی سی کو ڈی آر او بنا دیتے ہیں. یعنی جس کو آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کو عہدے سے ہٹایا جائے کیونکہ یہ الیکشن اس کے ہوتے ہوئے نہیں ہونے چاہیے، اس کو آپ ڈی آر او اپوائنٹ کر دیتے ہیں. تو اس کی کیا لاجک ہے؟ تو یا تو یہ بے بسی ہے یا پھر یہ ڈرامہ ہے، دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ابھی آج ہمیں آہا چیمہ کی خبر بڑی لگ رہی ہے. آہا چیمہ اپنا کردار ادا کر کے جا چکے ہیں جیسے فہیم بتا رہے ہیں. اب آپ چند دن کے بعد دیکھیے گا کہ جب یہ سارے ڈی آر اوز اپنا کردار ادا کرنا شروع کریں گے اور اس میں سے جب خبریں نکلیں گی تو یہ خبر ہمارے لیے ارریلیونٹ ہو جائے گی کہ آہا چیمہ چلے گا یا آہا چیمہ برقرار رہے. اور اسی طرح سے جب ایگزیکٹو سے سارے ڈی آر اوز اپنا رول پلے کریں گے تو اس سے جو خبریں نکلیں گی اس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. تو یہ جو الیکشن کمیشن اپنی ایک طرف اپنا بتا رہا ہے کہ ہم نے کتنا بڑا قدم اٹھایا ہے، ساتھ ہی وہ اپنی بے بسی کا بھی تو اظہار کر رہا ہے کہ بھائی ہم ایک ڈی آر او کے بارے میں خط لکھتے ہیں. اچھا آپ دیکھیں متعدد بار چیف الیکشن کمشنر سے سوال کیا، فہیم نے کیے اور لوگوں نے کیے کہ جی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، آپ یہ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں مینیج کر رہے؟ آپ ایک سیاسی جماعت کے جلسے کیوں نہیں ہونے دے رہے؟ آپ نے خط لکھا تھا اس کا کیا بنا؟ آئی جی کو ہٹانا تھا، ہٹے کیوں نہیں؟ اس سارے سوالات کو وہ ایک ہی جواب دیتے رہتے ہیں کہ الیکشن شیڈول جاری ہونے تھے پھر ہم یہ ساری چیزیں مینیج کریں گے. الیکشن شیڈول جاری ہو گیا، ہٹا دیا انہوں نے ڈپٹی کمشنر کو اپنے عہدے سے، ہٹا دیا انہوں نے آئی جی کو اپنے عہدے سے. تو الیکشن کمیشن جو ہے یہ وہ کہتے ہیں نا کہ دن چڑھ گیا تھی شام کی میں کرنی ہے، تو یہ دن چڑھتا ہے اس کی شام انہوں نے کرنی ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں گے اسی طرح سے الیکشن میں اتر جائیں گے. دیکھیے جو شفافیت ہے وہ دکھائی دینی چاہیے، وہ شفافیت دکھائی دینی چاہیے. اصل میں دیکھیں یہ جو الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے نا کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں کہا، پوری پاکستانی قوم نے ٹی وی چینلز کے ذریعے سنا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم نے بیوروکریسی کی شفلنگ کی ہے. 10-11 ماہ ہو گئے عہدوں پر ڈپٹی کمشنرز کو، اسسٹنٹ کمشنرز کو. بالکل جھوٹ بولا گیا ہے عدالت کے اندر کہ ہم نے شفلنگ کیا ہے، پہلی بات. دوسری بات جو آپ کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کا کام خط لکھنا نہیں ہے، الیکشن کمیشن کا کام منت ترلا کرنا نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے آرڈر کرنا ہے یہاں سے کہ اس شخص کو عہدے سے ہٹا دیا جائے. اس آرڈر کو کوئی بھی اس طرح سے نہیں اس کو وائلیٹ کر سکتا. تو یہ سارا ایک فکس میچ ہے اور پورے پاکستان کو نظر آ رہا ہے. میں نے تو آج سے 2 سال پہلے بتا دیا تھا کہ قوم کی آنکھوں کا آپریشن ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اور قوم کو نظر آ رہا ہے. تو آج بہرحال ایک طرف آپ دیکھیں نا الیکشن کمیشن اتنا بااختیار ہے کہ وہ توہین الیکشن کمیشن کا کیس چلا رہا ہے اور جیل میں جا کے چلا رہا ہے، اتنا بااختیار ہے. دوسری طرف وہ ایک افسر کو ہٹانا چاہتا ہے اور ہٹا ہی نہیں پاتا. بالکل دیکھیں وہ وہاں پر بھی کارروائی نہیں ہو پا رہی. آج بھی پی ٹی آئی کے وکلاء کو دستاویزات کے ساتھ کورٹ میں نہیں جانے دیا گیا اور اس کی وجہ سے الیکشن کمیشن جو ہے وہ فرد جرم کی کارروائی نہیں کر سکا. مطلب الیکشن کمیشن نے اپنی بے عزتی آپ کروائی. ہائی کورٹ کے اختیارات بے عزتی اس کی ہوتی ہے جس کی عزت ہوتی ہے. سنیں، ہائی کورٹ کے اختیار نہیں چلیں، یہ جو موجودہ الیکشن کمیشن آپ اس کو چھوڑ دیں. کل کو کوئی اور الیکشن کمیشن ہے وہ معزز ہوں، اس سے پہلے جو رہنے والے ہیں وہ بھی معزز. پتہ نہیں ہمیں کیا پتہ معزز ہوں. الیکشن کمیشن دیکھیں امید تو اچھی کی جا سکتی ہے، نہیں قابل احترام ہے. قابل احترام ہے. دیکھیں ہائی کورٹ کے اختیارات ہیں. مطلب یہ کہ آپ نے ہائی کورٹ کو مجبور کیا کہ آپ ایک ملزم کے پاس جائیں اور جیل میں جائیں. آپ ویڈیو لنک پہ کر سکتے ہیں اور اتنی ایرجنسی کیا تھی؟ آپ 2 مہینے 3 مہینے کے لیے کیس موخر کر دیں. یہ گئے 2 دفعہ گئے، بے عزت ہو گیا ہے انہوں نے اندر. چابی والے کھلونے کے اپنے اختیار میں کچھ نہیں ہوتا. بہرحال جی وہی مختار صاحب سے ہم نے بات کی ہے، یہ پہلا موضوع تھا. آج اور بہت سے موضوعات ہیں. انٹرا پارٹی الیکشن کا کیس جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے، اور ایک بہت بڑی خبر شہر اقتدار میں اس وقت زیر گردش ہے. اس خبر میں کتنی حقیقت ہے اس پہ فہیم مختار صاحب کی رائے لیں گے. تو ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگلی موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.